बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। डीपीओ अबादत नस्सार के हुक्म पर जिले पुलिस की मनशियात फरोशों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। 3 मनशियात फरोश समेत 7 मुल्जिमान गिरफ्तार। असला नाजायज 3 पिस्टल 3 बोर बामा गोलियां 3 किलो 850 ग्राम चर्स बरामद। मुकदमात दर्ज। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से मियां जांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के अहकामात की रोशनी और डीपीओ टोबा अबादत नस्सार के हुक्म पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस टोबा टेक्सिंग का जिला भर में मनशियात फरोशों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। SHO थाना सिटी गोजरा मां मुल्जिमान पुलिस ने लेडीज पुलिस के हमरा कार्रवाई करते हुए मनशियात फरोश मुल्जिमा नाजिया बीबी को काबू किया। बजरिया लेडी कांस्टेबल तलाशी लेने पर मुल्जिमा के कब्जे से 2 किलो 100 ग्राम चर्स बरामद हुई। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, पिशावर से जहीर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जेर सदारत बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का इजलास। सूबाई वजीर बराए रेवेन्यू नजीर अब्बासी, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सैयद इम्तियाज हुसैन शाह और महकमा माल के दीगर आला अहकाम की शिरकत। अब वक्त हुआ चलता है प्रोग्राम ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के साथ। देखें सिर्फ एमपी न्यूज की स्क्रीन पर। साहब ये बताइएगा कि निज़ाम अदल इंसाफ हमारे मुआशरे में नापीद होता जा रहा है। क्या इंसाफ जहाँ ना हो उस मुआशरे का टूट फूट जाना, वहाँ पर इंतशार, इख्तलाफ, फसाद और इस तरह एहसास महरूमी, समाजी ना हमारी जैसे मसाइल पैदा होते हैं। क्या समझते हैं कि हमारे इस मुआशरे में इंसाफ की बुनियादी जो फराहमी रुकावटें कौन कौन से अवामल हैं, कौन से जिम्मेदार है कि इंसान को आम इंसान को फौरी सस्ता इंसाफ नहीं मिल रहा? अच्छा यजदानी साहब, आप क्या समझते हैं कि हमारे मुल्क में कोई कानून है? या भी तो समझते ये गोरे का कानून छोड़ा हुआ गुलामों पे राज करने वाला। हम छोटी मोटी अमेंडमेंट्स करते हैं। और दूसरी बात है कि जो आपके रस्म और रिवाज है, जहां पे आप रह रहे हैं, बीइंग ए मुस्लिम है, अगर आपकी कम्युनिटी है, उसके मुताबिक जब तक कानून नहीं बनाए जाएंगे, कानून पे लोग अमल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और आप असेंबली की बात करते हैं, सबसे बड़ा जुर्म है इस कौम का खामोश रहना। खामोशी नहीं तोड़ते, ये समझते हैं फलां की जिम्मेदारी, फलां की जिम्मेदारी। और असेंबली को आप क्या समझते हैं? अगर असेंबली में आज भी अक्सरियत उन लोगों की है जो अंगूठा छाप है, जो एक जमात भी नहीं पढ़े, तो क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अल्लाह पाक के नजदीक और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक पढ़ा और अनपढ़ आदमी दोनों बराबर हैं? जब नहीं है, काजी कौन बनता था? तो उसके बाद गवाहान का क्या देखा जाता था? कौन गवाह बनेगा? जो सच्चा है, जिसने झूठ नहीं बोला हुआ। पहले क्या क्या चीजें परखी जाती थी इस तरीके, और इंसाफ को इतना स्पीडी किया जाता था ताकि शवाहिद मिट ना जाए। अब इंसाफ जब 10-10 साल पे जा रहा है तो हमारे पास ना कानून है। और ये मुझे बताएं, जो कानून अभी बन रहे हैं, अभी भी असेंबली में बातें चल रही हैं, तो मुझे बताएं, अगर कानून बनाने हैं इंतजामिया ने, गवर्नमेंट लेजिस्लेटर, जो अगर इन्होंने बना देने हैं कानून और इन्होंने निकाल को काजी लगाना है, तो उसे मर्जी से उससे काम लेना है, तो फिर क्या कानून बनाना है? हमारे पास कानून नहीं है। कानून अगर हो और उस पर अमल दरामद हो तो पाकिस्तान इतना जरखेज मुल्क है, शायद दुनिया में कोई इतना जरखेज मुल्क हो। मैं आपको एक बात बता दूं कि कोई दुनिया का मुल्क नहीं है जो मुल्क की सही डेफिनेशन है क्या क्या होना चाहिए मादनियात या जो सिर्फ पाकिस्तान दुनिया में वाहिद मुल्क है जो कंप्लीट कंट्री है। कोई ऐसी चीज नहीं है जो यहाँ पे नहीं। जी राना साहब, ये बताइए, आपने बड़ी तफसील से इसके अवाम ने बताए हैं। अब इसके बारे में आप क्या कर रहे हैं? आप ये कोई इसमें कोई अदालतों में जा रहे हैं या गवर्नमेंट को खत लिखा है, या आपने जो आपके तहफुजात हैं, शहरी जो तहफुजात हैं, उसके बारे में आपने क्या इकदाम उठाए? सर, मेरी तमाम डिस्ट्रिक्ट शिवपुर के शहरियों से सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि आपका भाई, आपका बेटा जाग रहा है। सब ब्यूरोक्रेट के पास गया हूं, कोई जवाब नहीं है किसी के पास। जज साहब के पास गया हूं तो रिट पेंडिंग है,
ضلعی انتظامیہ نے کہا جی چونکہ یہ ٹیکنیکل میٹر ہے ہمارے پاس جواب نہیں ہے، وہ 6 تاریخ کو کہا کہ جواب دیں گے پھر ڈیسیژن ہوگا۔ ہائی کورٹ میں ہم گئے ہوئے ہیں، یہ ججمنٹ میں نے اس لیے نکلوا کے بک رکھی تھی، اس ججمنٹ کے مطابق ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے 2022 ہے، ایم ایل ڈی پیج ہے 1900، اس کے مطابق یہ انلیگل سسٹم ہے، یہ نہیں چل سکتا۔ اور میں کہتا ہوں کہ جب تک یہ اپنے فرائض ادا نہیں کریں گے ڈسٹرکٹ شیخ پورے والے، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو ڈکیتی دن کی نہیں کرنے دیں گے، اور ہمیں کسی فورم پر بھی جانا پڑے، اور انشاءاللہ تعالی چونکہ ہم انصاف کے متقاضی ہیں، ہم ان کی جائز باتیں مانیں گے، لیکن یہ پہلے اپنے فرض پورے کریں۔ ناصر یہ بتائیے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عدلیہ اور وکلا گاڑی کے دو پی ہیں، پھر کہا جاتا ہے کہ بار اور بینک کے مابین بہترین ورزش ہونی چاہیے، خوشگوار تعلقات ہونی چاہیے۔ کیا اس سے فائدہ جو سائلین ہیں عوام کو ہوتا ہے، یا ان لوگوں کو ہوتا ہے جو وکلا کی قیادت کرتے ہیں، یا وہ اپنے ذاتی تعلقات سے ججوں کے ساتھ منتخب ہو کے ان سے اب ذاتی کام؟ یہ جو خوشگوار تعلقات کی بات کرتے ہیں، اس سے مراد کن کی خوشگوار تعلقات؟ آپ کے ہوں گے یا عوام کے بھی اس کے اثرات مرتب ہوں گے اس خوشگوار تعلقات سے؟ اصل میں یہ دانی صاحب، میں تو پچھلے کچھ دنوں سے بڑا فیڈ اپ تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ یہ وکالت جو ہے نا یہ درست پیشہ نہیں، شاید یہ ہماری روزی بھی حلال ہے یا نہیں ہے، جو صحیح بات ہے کچھ دنوں سے میرے دماغ میں، لیکن اسی دوران میں نے وہ 2-3 ویڈیو سنی ہیں اور علماء کو سنا ہے، اور علماء کو سننے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ آپ نے جو موجودہ اویلیبل لا ہے نا، آپ نے اس کو مد نظر رکھ کے کیس کو پیش کرنا ہے اسی کے تحت، ٹھیک ہے، اور قاضی کی ذمہ داری ہے، ساری کی ساری ذمہ داری قاضی کی ہے، قاضی نے فیصلہ کرنا ہے دونوں پارٹیوں کو سننے کے بعد۔ اختیار بیسیکلی اختیار جو ہے وہ اس کے پاس ہے اور فیصلہ اس نے کرنا ہے، لیکن پروسیس ٹھیک نہیں ہے، نظام ٹھیک نہیں ہے، جھوٹے کیسوں کی اتنی بھرمار ہے، اتنی بھرمار ہے۔ میں کہتا ہوں جب تک آپ لا یہ نہیں بنائیں گے کہ مدعی اگر جھوٹا ہو تو جتنی سزا ملزم کو ہوتی ہے نا بطور گلٹی ہوئے، اگر مدعی نے غلط الزام لگایا ہے اور 10 سال ملزم جو ہے وہ جیل میں رہا ہے، اس کے بعد رہا ہوا ہے اور اس قانون نے کیا ہے، تو 10 سال سزا اس مدعی کو دینی چاہیے جس نے وہ غلط ایف آئی آر درج کروائی اس وقت تک جھوٹی۔ اور یہ مطلب یہ ہے کہ رش برق کا اتنا ہے، اگر کوئی جج کام کرنا بھی چاہے تو یقین جانے اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، شیخو پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے تحت مبارکباد کے لیٹرز کی تقسیم کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارت اور ممبر قومی اسمبلی رانا احمد عتیق انور نے تحصیل مریدکے میں اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کے تحت مستحق افراد میں مبارکباد کے لیٹر تقسیم کیے اور ان کو مبارکباد پیش کی۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، شیخو پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق سابق وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے شیخو پورہ کی گرین بیلٹ کا معائنہ کیا، جہاں انہوں نے میونسپل کمیٹی کے حکام کو ہدایت کی کہ وہ گرین بیلٹ کی دیکھ بھال یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں اور روزانہ کی بنیاد پر شاہراہوں کی صفائی ستھرائی کے ساتھ گرین بیلٹ پر چھنکاؤ کو بھی یقینی بنایا جائے، اس میں کسی قسم کی کوتاہی و لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہم نے اپنے گزشتہ دورے حکومت میں کروڑوں روپے کی اخراجات سے اس گرین بیلٹ کو شیخو پورہ شہر کی خوبصورتی میں اضافے کے ساتھ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے تعمیر کیا تھا۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، منڈی بہاولدین سے بیورو چیف عرفان بشیر کی رپورٹ کے مطابق ملک وال گیپکو ڈویژن تحصیل ملک وال میں ملازمین کی ہڑتال کے باعث صارفین متعلقہ کاموں کے لیے پریشانی کا شکار، بجلی کی خرابی ٹھیک کرنے کے لیے اہلکار دستیاب نہیں۔ تفصیلات کے مطابق گیپکو تحصیل ملک وال کی 4 سب ڈویژنز ریوال، ملک وال، اربن اور میانہ گوندل کے تمام ملازمین اپنے مطالبات منوانے کے لیے گزشتہ کئی دن سے ہڑتال پر ہیں، جس سے صارفین کے بجلی سے متعلقہ مسائل حل ہونے میں دشواری پیش آ رہی ہے۔
खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, हुकूमत पंजाब की जेर निगरानी खेलता पंजाब टूर्नामेंट का इफ्तिताह कर दिया गया। टूर्नामेंट का इफ्तिताह असिस्टेंट कमिश्नर शेखुपुरा ने किया। इनके हमरा डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिस मलक अजीम, कॉन्फ्रेंस मेंबर पाकिस्तान हाकी फाउंडेशन मुबशर चौधरी, सदर डिस्ट्रिक्ट हाकी एसोसिएशन शेखुपुरा सलेमान शेख, नायब सदर मोहम्मद शहजाद, ज्वाइंट सेक्रेटरी ताहिर अंजुम, एग्जीक्यूटिव मेंबर मोहम्मद फरियाद, मियां शकील, स्पोर्ट डिपार्टमेंट से राना करामत, शाहिद वर्कर भी मौजूद थे। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, शेखुपुरा से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर तहसीलों की सतह पर आवाम के मसाइल के हल के लिए महकमा माल शेखुपुरा के तहसीलदार चौधरी मोहम्मद असलम गुज्जर ने अपने दफ्तर के बाहर खड़ा होकर साइलिन के मसाइल सुनकर मौके पर ही इनके अहकामात जारी किए। उन्होंने महकमा माल के पटवारियों को हदायत की है कि वो जायदाद के इंतकाल और इंदराज को साफ सुथरा और करप्शन से पाक बनाने के लिए हुकूमत के विजन के मुताबिक अपना काम करें। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यजदानी के मुताबिक जमीयत उलमा पाकिस्तान सूबा पंजाब के इंतखाबात मुकम्मल हो गए, जिसके मुताबिक शेख अल हदीस व तफसीर अलामा नूर अहमद सयाल साहब बिला मुकाबला सदर मुंतहिब, मजहबी स्कॉलर अलामा मोहम्मद अहमद बरकती सीनियर नायब सदर, डॉक्टर जवेद अख्तर नूरानी जनरल सेक्रेटरी मुंतहिब हुए। इस मौके पर जमीयत उलमा पाकिस्तान जिला शेखुपुरा के सदर हाजी ताहिर जावेद नक्शबंदी ने नौ मुंतहिब सूबाई क़यादत को मुबारकबादी और कहा कि नई क़यादत निज़ाम मुस्तफ़ा के अमली नफज और मुकाम मुस्तफ़ा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन जद्दोजहद जारी रखेगी। आज का पुरफतन दौर हमारा हौसला पस्त नहीं कर सकता। जमीयत उलमा पाकिस्तान इनका भरपूर मुकाबला करेगी। नौ मुंतहिब सदर मौलाना नूर अहमद सयाल और जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर जवेद अख्तर नूरानी का कहना है कि इस वक्त मुल्क को सही क़यादत की ज़रूरत है।